अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल चाल। वेलकम बैक टू माय चैनल। आई होप कि आप सब लोग खैरियत से होंगे इंशाल्लाह इंशाल्लाह। तो आप सबको, आप तमाम देखने वालों को बहुत बहुत नए साल की मुबारक। अल्लाह करे ये साल सबके लिए ढेर सारी खुशियाँ लेके आए। सबकी जो भी दिली मुरादें हैं वो सब अल्लाह पाक इस साल में पूरी करे। तो मैंने कहा मैं वीडियो बनाती हूँ और सबको हैप्पी न्यू ईयर बोलती हूँ, सबको नए साल की मुबारकबाद देती हूँ। वैसे तो ये हमारा साल नहीं है, हमारा जो इस्लामी साल है वो मुहर्रम से शुरू होता है, लेकिन आजकल सभी लोग मनाते हैं इसको। तो मैंने कहा चले मैं भी सबको विश कर देती हूँ नए साल की। तो आप सबको बहुत बहुत मुबारक हो, ढेर ढेर सारी मुबारक हो नए साल की। जो जो काम पिछले साल में नहीं कर सके वो अल्लाह करे इस साल में पूरे हो जाए, कंप्लीट हो जाए, आमीन। तो आप लोग सबको ढेर सारी मुबारक हो नए साल की। तो इसके अलावा मुझे आपसे बात करनी थी इसके बारे में। जैसे आजकल स्मोक है बहुत ज़्यादा, सर्दी है, गले ख़राब, ज़ुकाम, हर दूसरे घर की मैं क्या बात करूँ, मेरे घर में भी यही कुछ है। मतलब एक दफ़ा एक एक दो दो दफ़ा फ्लू हो चुका है, गला ख़राब हो चुका है, लेकिन फिर भी दोबारा से स्टार्ट हो रहा है। मुझे खुद बहुत ज़्यादा फ्लू हुआ था पिछले वीक में, लेकिन अब अल्लाह का शुक्र है मैं बेहतर हूँ। मेरे बच्चों को हुआ है, बच्चों को बहुत ज़्यादा हुआ है, अब्दुल्ला को हुआ है। तो बस दवाई वगैरह दे रही हूँ, लेकिन दवाई के साथ साथ जो है ना वो आपको बहुत ज़्यादा एहतियात की भी ज़रूरत है। एक तो आपने जब भी बाहर निकलना है आपने मास्क पहन के निकलना है। अव्वल तो आप ट्राई यही करें कि आपको बाहर कम से कम ही जाना पड़े, और उसके अलावा जो है मास्क पहने, अपने आप को गर्म रखें बहुत ज़्यादा, क्योंकि जो ये आजकल सूखी सर्दी पड़ रही है ना, इसकी वजह से बहुत ज़्यादा बीमारियां हो रही हैं। ये गले ख़राब होने की और बुखार होने की और फ्लू होने की, ये बीमारी तो तकरीबन हर हर घर में ना, मतलब इसके मरीज़ हैं, पेशेंट हैं। तो बस एहतियात करें बहुत ज़्यादा, अपने आप को गर्म रखें। इसलिए मैंने भी आज बहुत अपने आप को गर्म रखा हुआ है, और ताकि मैं दोबारा से बीमार ना हो जाऊँ। तो बस अपने आप को गर्म रखें, एहतियात कीजिए, गर्म चीज़ें जो है उनका इस्तेमाल कीजिए। जैसे सूप हो गया, यखनी हो गई, कॉफ़ी हो गई, चाय तो खैर वैसे ही बहुत ज़्यादा पी जाती है, बॉयल अंडे हो गए, उसका इस्तेमाल रखें आप। तो बस ख़ुद को बचाएं इस सूखी ठंड से, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा ख़तरनाक है, स्पेशली बच्चों के लिए, और जो बुज़ुर्ग हैं हमारे उनके लिए बहुत ज़्यादा ख़तरनाक है। तो बस अपने आप को बचाएं इससे, और अपना ख़्याल रखें। और ये जो स्मोक है इससे भी अपने आप को बचाएं। आपने बाहर जब भी निकलना है तो आपने मास्क पहन के निकलना है, ठीक है। और उसके अलावा जो है अपने जो घर का जो वो है, घर में भी साफ़ सफाई वगैरह रखें, जर्म्स ना हो इसके, तो इंशाल्लाह बेहतर हो जाता है बंदा। लेकिन आजकल जो है ना वो एंटीबायोटिक के अलावा आराम नहीं आता। आप जितनी मर्ज़ी दवाई खा लें, लेकिन जब तक एंटीबायोटिक शुरू नहीं करते आप, तो आपको आराम नहीं आता। मैंने भी एंटीबायोटिक इस्तेमाल की तो मुझे फ़र्क पड़ा। तो बस अब इंशाल्लाह अब से मैं तकरीबन मेरा डेली व्लॉग आया करेगा। और जो दूसरी मैंने बात करनी थी कि आजकल लाइट बहुत ज़्यादा जा रही है, सबके घरों में बहुत बहुत ज़्यादा लाइट जा रही है। तो बस जो काम बंदे ने सुबह सुबह करने होते हैं ना, वो सारा दिन फिर इसी में गुजर जाता है। लाइट नहीं आती, और लाइट नहीं आती तो फिर काम नहीं होता, काम नहीं होता तो फिर सारा दिन आपका जो है ना वो ऐसे लगता है कि आप सारा दिन ना इसी में ही आपका गुजर गया है। बस बहुत ज़्यादा लंबा काम हो जाता है।
بے شک کھانا بنانا ہے یا آپ نے صفائی کرنی ہے یا آپ نے کچھ بھی کرنا ہے، کپڑے دھونے ہیں، مطلب لائٹ آتی ہے تو پھر نیٹ بھی چلا جاتا ہے، تو جو کام جن کے فون پہ ہو رہے ہوتے ہیں وہ بھی کام نہیں ہوتے، بچوں کی پڑھائی بہت ڈسٹرب ہو رہی ہوتی ہے اسی وجہ سے۔ تو بس کیا کریں، نیا سال شروع ہو چکا ہے تو شاید یہ ہمیں گفٹ مل رہا ہے نئے سال کا کہ آپ نے لائٹ نہیں استعمال کرنی نئے سال میں۔ تو بس میں نے آپ سے یہ جو ہے نئے سال کا شیئر کرنا تھا میسج، اور اس کے علاوہ میں نے ایک دو چیزیں دراز سے میں نے بائی کی تھی تو میں نے کہا تھا میں وہ بھی آپ سے شیئر کروں گی، آپ کو اس کا ریویو دوں گی۔ مطلب جیسے دراز کی بہت اچھی سیل چل رہی ہے آج کل، تو نیو ایئر کی بھی اور اس سے پہلے دراز 12/12 وہ بھی بہت سیل بہت اچھی تھی ان کی، تو میں نے کہا میں آپ سے شیئر کرتی ہوں یہ بھی۔ تو جو اچھی چیز ہوتی ہے وہ ضرور شیئر کرنی چاہیے، ضرور بتانا چاہیے سب کو، تاکہ سب کا فائدہ اور ہو اس میں۔ تو وہ میں اینڈ پہ آپ سے شیئر کروں گی جو میں نے چیزیں بائی کی ہیں دراز سے۔ تو چلیں ٹھیک ہے، اب آپ نے اپنا بہت سارا خیال رکھنا ہے، اپنا اور اپنے گھر والوں کا بہت خیال رکھیے، اور نئے سال میں اچھے اچھے کام کریں۔ اللہ آپ کی سب کی جو بھی خواہشیں ہیں، دلی مرادیں ہیں، اللہ پاک پوری کرے ہر ایک کی، آمین۔ تو اس کے ساتھ ہی میں آپ سے چاہتی ہوں اجازت، تو اینڈ پہ میں آپ سے وہ چیزیں شیئر کروں گی جو میں نے بائی کی ہیں دراز سے۔ تو اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا اور مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا، انشاءاللہ پھر ملیں گے۔ اللہ حافظ۔ اچھا، یہ ہے اسٹوریج باکس، یہ بھی میں نے دراز سے لیا، یہ یعنی کہ آپ اس کے اندر چیزیں ڈال کے تو اس کو آپ بیٹھنے کے لیے بھی یوز کر سکتے ہیں۔ تو یہ دیکھیں، جیسے بچوں کی بکس وغیرہ ہوتی ہیں، جو فالتو چیزیں ہوتی ہیں جو مطلب آپ نے ڈیلی یوز نہیں کرنی، تو کچھ بھی ہو جائے، کپڑے ہو جائیں، بکس ہو جائیں، یا جو ایسی چیز جو روز روز آپ نے استعمال نہیں کرنی، تو وہ آپ اس کے اندر رکھ سکتے ہیں۔ تو یہ کافی اسپیس ہے اس میں، یہ دیکھیں، اور پھر آپ اس کو بند کر دیں اور آپ اس کو بیٹھنے کے لیے یوز کر سکتے ہیں۔ تو یہ تھی، اور ایک یہ ٹیبل ہے، بہت اچھی اس کی کوالٹی ہے، بہت اچھا اس کا کلر ہے، مٹیریل ہے بھی یہ لکڑی کی، تو بہت اچھی انہوں نے بنائی ہوئی ہے، مطلب کافی ٹیبل ہے، صوفے کے لیے پاس رکھنے کے لیے یا بیڈ کے ساتھ رکھنے کے لیے، یا ویسے بھی آپ اس کو یوز کر سکتے ہیں، استعمال کر سکتے ہیں۔ تو اس کی جو پرائس تھی وہ تھی ویسے تو تھی 1500 سم تھنگ، لیکن مجھے جو یہ سیل میں ملی ہے تو یہ 1200 کچھ کی ہے، اور یہ 1000 میں ملا ہے، 1000 میں، ویسے اس کی پرائس تھی 1400۔ تو میں نے کہا یہ اچھی استعمال کی کام کی چیزیں ہیں، اس لیے میں آپ سے شیئر کر رہی ہوں، اور ان دونوں چیزوں کی کوالٹی بہت بہت اچھی ہے، تو آپ لوگ ضرور اس کو ٹرائی کیجیے گا۔